अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रौनी टी वी के साथ डेली हॉरोस्कोप आज का दिन कैसा रहेगा लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। और 3 मार्च है। आज सबसे इम्पोर्टेंट जो टाइम है, जो इम्पोर्टेंट इवेंट है 3 मार्च के लिहाज से कि शर्फ़ मरी का आज आखिरी दिन है और ये टाइम 7 बजे तक शाम तक रहेगा। जो बहन भाई इस ख़ास वक्त से महरूम रहे हैं या इस वक्त से फ़ायदा नहीं उठा सके, आज के दिन भी अपना नाम लिखवा सकते हैं, 9 नंबर की अंगूठी बनवा सकते हैं, लोग शर्फ़ मरी बना सकते हैं और उसके अलावा तिलिस्मी कड़ा भी बना सकते हैं। बहुत सी चीज़ें बनाई जाती हैं एस्ट्रोलॉजी के लिहाज से। और इसके साथ अगर आप रूहानी एस्ट्रोलॉजी के लिहाज से अपना ज़ाती ज़ायचा या इस्तिखारा भी बनवाना चाहते हैं तो ये दिए नंबर पे आप रब्ता भी कर सकते हैं। ये मैं आपको रिपोर्ट शो कर रहा हूँ, 10 से 12 सफ़ात की रिपोर्ट होती है, पूरी पर्सनैलिटी का एनालिसिस होता है, पूरी लाइफ का एक्सरे होता है। आपको जो सवालात आपकी ज़िंदगी पूछना चाहते हैं, शादी, रोज़गार, तलीम, सफ़र, एच एंड एवरीथिंग डिस्कस करते हैं। आपके लकी स्टोन, आपके सदक़ात, वज़ाइफ, इसमें आज़म हर चीज़ की डिस्कशन होती है। तो आज सबसे पहले बुर्ज हमल वाले के लिए आज का जो दिन है थोड़ा ज़हनी दबाव का शिकार रहेंगे। मुराकबा करें, सेहत का ख्याल करें और कैरियर में बेहतरी आएगी। लोग आपकी तारीफ़ करेंगे, लोग आपके कैरियर के लिहाज से आपको जो अपने कैरियर में डेवलपमेंट की है, अचीवमेंट्स की है, उस लिहाज से आपकी तारीफ़ करेंगे और आपको कुछ तोहफ़े भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट तोहफ़ा अपने आप को दें। अलहदगी में बैठें, अपनी जो ग्रे एरिया को देखें, उनको चेक करें कि कहाँ पे अपनी कमज़ोरी रहेगी। लोगों की तारीफ़ पे ना जाएं, अपने आप को एनालिसिस करें। सेल्फ एनालिसिस के लिहाज से आज का वक्त बहुत बेहतरीन है और उसके लिए बेहतरीन वक्त होता है मुराकबा में आप नीली रोशनी का मुराकबा करें ताकि आपको बहुत से रूहानी राज आपसे अफशा हो सकें। बुर्ज सोल, रुपये पैसे का हसूल होगा, कारोबारी बेहतरी के लिए नए ख्याल आएंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी में कंप्रोमाइज़ का रवैया रहेगा। आपको आज ये ख्याल आएगा क्योंकि केतु आपके 7वें घर में है। जहाँ पे से केतु 7वें घर में होता है तो ये ज़हन में ज़रूर ख्याल आता है कि मेरी लाइफ कंप्रोमाइज़ रवैये से चल रही है या मैं ऐसी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, अनहैप्पी लाइफ, अनसेटिस्फाइड लाइफ गुजार रहा हूँ। तो यह ख्यालात आपके ज़हन पर सवार रहेंगे। इसी वजह से आपकी ज़िंदगी में, अज़दवाजी ज़िंदगी में कुछ मसाइल आ सकते हैं। बुर्ज जौज़ा, बच्चों के मामले में खुश नसीबी हासिल होगी। हम बच्चों के लिहाज से कैरियर में डेवलपमेंट होगी, बच्चों के नज़रिए को आपको खुशी नसीब होगी। दोस्तों का तावन रहेगा, रुपये पैसे का हसूल होगा। जो काम आपके कुछ रुके हुए थे रुपये पैसे के ना होने की वजह से, आज के दिन से कुछ आपको कोई ऐसी गायबी मदद मिल सकती है या जिसके से आपको माली वसाइल मिल सकते हैं। बुर्ज सरतान, मुश्किल मिजाजी से कोशिश जारी रखें। कुछ आपके कारोबारी लिहाज से अप्स डाउन आ रहे हैं लेकिन आप मुश्किल मिजाजी के साथ आप एनालिसिस करेंगे, अपने टारगेट्स को अचीव करेंगे, अपने गोल्स को अचीव करेंगे और अपने काम को मुश्किल मिजाजी से जारी रखें। अब ये ना सोचें कि काम में रुकावट आ रही तो मैं छोड़ दूँ या मुझे उसका रिज़ल्ट नहीं मिला। अब हार्ड वर्किंग जारी रखें। देखें, सैटर्न जब 7वें घर में होता है कुछ कॉम्प्लिकेशन लेके आता है और आगे आपका डैया भी शुरू होने से बुर्ज सरतान उनको वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक बता रहा हूँ। और जिनका मून साइन और सरतान उसके लिहाज से खुद से कॉन्शियस रहें। दोस्तों का तावन हासिल होगा, अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करें और जो कमिटमेंट्स पूरी जो कर रहे हैं या आप कमिटमेंट्स आप करना चाह रहे हैं वो पूरी करें, इनको लीव ना करें। बुर्ज असद, दोस्त अहबाब और फैमिली मेम्बर्स का तावन रहेगा। इन्वेस्टमेंट करना बेहतर रहेगा। इन्वेस्टमेंट के लिहाज से कोई नई प्लानिंग कर सकते हैं, आप घर में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, अपनी जो ज़मीन प्रॉपर्टी है उसमें मकान बनाने की प्लानिंग कर सकते हैं या आप घर में रेनोवेशन का काम कर सकते हैं। कुछ भी ऐसी चीज़ जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करके अपने फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हो, उस लिहाज से आज का वक्त बेहतर है। आज ज़ाती शख्सियत का तज़किया करने की भी ज़रूरत है। ज़ाती एनालिसिस करें, जहाँ पर आपको गलती खामियाँ नज़र आए उसको दूर करें। बुर्ज सुमला, आज ज़हनी दबाव महसूस करेंगे, काम की ज़्यादती बहुत ज़्यादा है, आपके साथ हार्ड वर्किंग कर रहे हैं, गोल्स अचीव कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ आपको रेस्ट की भी ज़रूरत है, ज़हनी सुकून की भी ज़रूरत है। जब काम ज़्यादा हो और आपको चीज़ समझ ना आ रही हो तो कुछ देर के लिए 5-10 मिनट के लिए आंखें बंद करके अपने को रिलीफ़ करें, रिलैक्स करें ताकि आप मशीन ना बन जाएँ, क्योंकि मशीनी ज़िंदगी गुजारने से इंसान के साथ पे बुरा असर आता है। लिहाजा कोशिश करें तो अपने कुछ वक्त अपने लिए निकालें और तन्हाई में बैठ के सोचें, तन्हाई में अलहदा बैठें, किसी से डिस्कस ना करें, तन्हाई में सोचें। लोगों का तावन हासिल होगा, नए मादे मिल सकते हैं। बुर्ज मज़ान, लोगों से मसाइल डिस्कस ना करें। आप लोगों से जितना मसाइल डिस्कस करेंगे वो आपको उल्टी सीधी बातें बताएंगे, आपके ज़हन में नेगेटिव थॉट्स लेके आएंगे, कोई ऐसी बात करेंगे जिससे आप मज़ीद डिस्टर्ब हों। कोशिश करें कि बुर्ज मज़ान डैये के आखिरी फेज से गुजर रहे और ये डैया जो है अप्रैल में ख़त्म होना है। लेकिन इस तरह जो जब सैटर्न गुजर रहा है, आखिरी दर्जात से गुजर रहा होता है तो इंटेंसिटी ज़्यादा पैदा करता है, घरेलू माहौल में डिस्टर्बेंस पेचीदगी आ सकती है। गुस्से और शिद्दत पसंदी से बचें। आपकी खुश अखलाक़ी से बहुत से मसाइल हल होंगे। अपने आप को कूल डाउन रखें और अच्छे तरीके से लोगों से पेश हों, आपके मसाइल खुद बहुत हल हो जाएंगे। बुर्ज अकरब, आप आज अपने आप को ज़हनी तौर पर दबाव से महसूस करेंगे, ज़हनी दबाव से आज़ाद महसूस करेंगे। जो स्कॉर्पियोज़ हैं उनके लगन में केतु बैठा हुआ है
تو K2 انگزائٹی ڈپریشن پیدا کرتا ہے، شولڈرز پہ دباؤ کرتا ہے، ذہنی دباؤ پیدا کرتا ہے. یہ میں آپ کو ریڈنگ ویدک اسٹرالوجی کے مطابق دے رہا ہوں. تو جو ایکسس میں K2 اور راہو کا ایکسس ہے اس میں ڈپریشن، انگزائٹی، ڈپریشن اور اس فیزز سے آپ گزرتے رہتے ہیں، تاچڑاؤ کی کیفیت رہتی ہے. روپے پیسے کو جو آپ کو وسائل حاصل ہوں اس کو توازن کے ساتھ خرچ کریں. بلا وجہ کے استعمالات میں یا ضائع پیسے کو ضائع کریں گے تو آپ کے اخراجات میں اضافہ ہوگا اور پھر آپ کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. لہذا کوشش کریں کہ اپنے کو بیلنس رکھیں. تنقیدی رویے سے پرہیز کریں. جتنا آپ لوگوں کے اندر تنقیدی رویہ رکھیں، تنقیدی رویے سے ملیں گے، ان کا تجزیہ کریں، ان کے فالٹ تلاش کریں گے، آپ کے لیے مسائل پیدا ہوں گے اور اتنا آپ لوگوں سے گیپ بڑھتا جائے گا، ریلیشن شپ میں پیچیدگی آئے گی. کوشش کریں اپنے آپ کو کول ڈاؤن رکھیں اور اپنی ذات پہ توجہ دیں. برج قوس، آج آپ فیملی لائف کے لیے زیادہ محنت کر سکیں گے، ہارڈ ورکنگ کر سکیں گے. سیکنڈ ہاؤس ایکٹیویٹ ہے آپ کا اور اس لحاظ سے آپ کوشش کریں کہ جذباتی معاملات میں متعدد رہیں. آپ کو کوئی جذباتی لحاظ سے کچھ ایموشنل بلیک میل کر سکتا ہے اور آپ سے کوئی جذباتی طور پہ ایموشنل بلیک میل کر کے آپ سے وسائل یا پیسے حاصل کر سکتا ہے. کوشش کریں کہ آپ اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھیں اور تجزیہ کریں. روحانی استاد کے رہنمائی کی وجہ سے آپ کو بہت سے مسائل کا حل مل سکے گا. اس کی روحانی اساتذہ کے ساتھ ضرور تعاون رکھیں، ان کے ساتھ لنک رکھیں، کوارڈینیشن رکھیں تاکہ آپ کو نئے راستے مل سکیں. برج جدی، آج آپ ذہنی سکون کے لیے مراقبہ کریں گے. کسی روحانی مقام پر جا کر نیاز یا لنگر تقسیم کر سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے بہتر ہوگا. آپ کے روحانی درجات میں بھی اضافہ ہوگا، آپ کے ذہنی سکون بھی احساس، ذہنی اور دلی سکون نصیب ہوگا. خاندان کے افراد کے لیے اپنے سے زیادہ جو ہے سٹریس نہ لیں، یعنی ان کی اپنی لمٹ سے زیادہ ایکسیس نہ کریں. اگر ان کا رویہ برا محسوس ہو رہا ہے تو ان کو لیو کر دیں. ابھی ان کا وقت ہے کہ وہ آپ کو نہیں اچھے طریقے سے نہیں سمجھ سکے. کوشش کریں کہ ان کو لیو کر دیں اور اپنے معاملہ اپنی ذات پہ توجہ دیں. برج تل، لوگوں کے رویے سے پریشان نہ ہو. لوگوں کے ویریشنز آئیں گے. ایکویریس کے لیے میں نے کافی عرصے سے دیکھا کہ جب سے ان کی سڑستی چل رہی ہے بہت سے لوگ ان کی زندگی میں آئے اور چلے گئے، بہت سے اپس ڈاؤنس کے گزر چکے ہیں اور یہ لگن لارڈ جابنگ کے بارے میں سے فرسٹ ہاؤس میں آئے گا تب بھی ان کی زندگی میں نئے تجربات ہوں گے. تو کوشش کریں کہ یہ کسی طرح کے لوگوں سے رویے میں ایک خاص فاصلے پہ، خاص لمٹس میں رہیں، سیف موڈ میں رہیں تو ان کے معاملات میں بہتری ہے. ان کے ذاتی معاملات میں مداخلت کریں گے اور لوگوں کے ساتھ اگر لین دین کے معاملات کریں گے اس میں پریشانیاں، پیچیدگیاں اور نقصانات ہوں گے. لوگ کوشش کریں کہ یہ وقت جو ہے آج کا دن خصوصی اس لحاظ سے اپنے آپ کو بیلنس رکھیں. کاروباری مشاورت نہ کریں اور کاروباری مشاورت کریں گے لوگ الٹے سیدھے مشورے دیں گے. اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنے کاروبار خود سنبھالیں، اس پر توجہ کریں. برج حوت، آج کا دن آپ کو ذہنی طور پر آزاد ہونے کا دن ہے. اپنے آپ کو جسمانی ورزش کا اہتمام کریں. شریکیات کے ساتھ روپے پیسے کا لین دین کے تنازعات ہوگے جو کہ بدمزگی پیدا کریں گے اور اسی وجہ سے آپ کی ازدواجی زندگی بھی ڈسٹرب ہوگی. آپ اپنی ذہنی صلاحیتوں سے ان پیچیدہ مسائل کا حل ڈھونڈ سکیں گے. ناظرین، یہ جو ہے ایک برڈ آئی ویو، ایک انالیسس دیا جاتا ہے اس دن کے لحاظ سے اور اس کا جو براہ راست آپ کے ذاتی ذائقے سے براہ راست تعلق نہیں ہوتا. ذاتی ذائقہ وہ ہوتا ہے جو آپ کے ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ اور پلیس آف برتھ نکلتا ہے اور اسی کے انالیسس سے آپ کو پورے ذائقے کی لائف نکلتی ہے. وہ آپ کی لائف کا ایک پورا ایکس رے ہوتا ہے. اس ایکس رے کو کروائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا آپ کہاں کھڑے ہیں. ورنہ تو ہزاروں چینل ہیں، ہر چینل پہ آپ کو مختلف ٹرانزٹ کے لحاظ سے ریڈنگ دی جا رہی ہے. ذاتی ذائقے میں آپ کو پتہ چلے گا آپ کا مسئلہ کہاں پہ اور اس کو کس طرح حل کرنا ہے، اس کے کیا روحانی علاج ہو سکتا ہے. ساری تفصیلات کے لیے آپ اپنی رپورٹ بنوا سکتے ہیں 10 سے 12 صفحات کی. تو اگر کسی شخص کو کوئی سوالات پوچھنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ اپنا ویدک بوجھ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنے ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ اور پلیس آف برتھ لکھیں تو میں آپ کو کمنٹس میں آپ کو یہ بھی گائیڈ کر دوں گا کہ آپ کا ویدک اسٹور کے مطابق آپ کا تالیہ پیدائش کون سا ہے تاکہ آپ صحیح برج کو پڑھ سکیں، صحیح ستارے کو جان سکیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے تو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کا شکریہ. ایم بی شاہ.